अफगानियों ने एहसान फरामोशी की हद कर दी। जर्मनी में पाकिस्तानी सिफारत खाने पर हमला। फ्रैंकफर्ट पे हजारों अफगान शहरियों की पाकिस्तानी सिफारत खाने के बाहर हंगामा आराई। चंद अफगान काउंसिल खाने के अंदर घुस गए, पाकिस्तानी पर्चों उतार कर जलाने की कोशिश की, सिफारत खाने की इमारत पर पथराव किया। पुलिस ने 2 अफगानों को अपनी हिरासत में ले लिया। जर्मन हुकाम ने अफगान शहरियों को काउंसिल खाने के सामने एहतजाज की इजाजत दी थी। पाकिस्तानी सिफारती हुकाम ने मामला जर्मन वजारत खारिजा के सामने उठा दिया। जर्मन हुकाम की तहकीकात की यकीन दहानी। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ने को तैयार है। पीटीआई ने कौमी और सूबाई असम्बलियों से मुस्ताफी होने की भी यकीन दहानी कराई है। मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ा दावा कर दिया। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, बानी पीटीआई समेत किसी सियासतदान पर मुकदमात नहीं बनने चाहिए। पीटीआई से ताल्लुकात मामूल पर लाए जा रहे हैं। मुज़ाकरात के लिए कमेटी भी बना दी। नून लीग और पीपल्स पार्टी बेबस है। तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजलुर रहमान के बयान की तरदीद कर दी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, असम्बली तहलील करने या इस्तीफों पर कोई बात नहीं हुई। पीटीआई रहनुमा असद कैसर का मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील करने के हवाले से बयान का मामला उठाया। सूस नशिस्तों के हुक्म पर नजरसानी दरख्वास्तें सितंबर में मुकर्रर करने का फैसला। नजरसानी मामले पर जजेस की राय तकसीम। चीफ जस्टिस का नजरसानी दरख्वास्तें छुट्टियों के बाद मुकर्रर करने के फैसले से इख्तलाफ। कहा, फौरी तौर पर नजरसानी को समाअत के लिए मुकर्रर ना किया गया तो नाइंसाफी होगी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के इजलास के मिनट्स जारी। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, नजरसानी सिर्फ वही 13 जजेस सुन सकते हैं जिन्होंने मरकजी केस सुना। नजरसानी दरख्वास्तें केस के तफसीली फैसले के बाद मुकर्रर की जाती हैं। गर्मियों की छुट्टियों के बायस जजेस भी दस्तयाब नहीं। मुआशी बदहाली, गुर्बत, लाकानूनियत, आइन की पामाली अपने अरूज पर है। करप्शन, बद इंतजामी, जबरो फिस्तायत जंगल में आग की तरह फैल रहे हैं। मायूसी, झूठ, तशद्दुद, कंफ्यूजन और इंतशार का जहर फैलाया जा रहा है। ख्वाजा साद रफीक का एक्स पर बयान, कहते हैं साजिश और सोचे समझे मंसूबे के तहत सब कुछ किया जा रहा है। बहुत से दीदा दानिस्तगा और बाकी नाअहलियतों नादास्तगिरी का इसमें हिस्सा बने हुए हैं। हम इज्तिमाई खुदकुशी पर क्यों तुले हुए हैं? एक दूसरे के गिरेबान फाड़ने से फुर्सत मिले तो सोचिएगा। नवाज शरीफ के साबिक पॉलिटिकल सेक्रेटरी डॉक्टर आसिफ किरमानी का मुस्लिम लीग नून छोड़ने का ऐलान। आसिफ किरमानी का कहना था, काफी अरसा पहले खुद को पार्टी के सियासी मामलात से अलहदा कर चुका था। अवाम महंगाई और बिजली के बिलों से मर रहे हैं। खुशामदी टोला सब अच्छा की गिरदान कर रहा है। नवाज शरीफ साहब सब अच्छा नहीं है। तफसीली बयान जल्द जारी करूंगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने गवर्नर फैसल करीम कुंडी को हत्या के इज्जत का नोटिस भिजवा दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से बयान वापस लेकर सरेआम माफी मांगने का मुतालिबा। माफी ना मांगी तो 1000 मिलियन जुर्माना अदा करना होगा। नोटिस का मतन, पाकिस्तान का पहला वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन खवातीन की आवाज बन गया। वज़ीर आला पंजाब का ट्वीट। मरियम नवाज का कहना है, 22 अप्रैल से अब तक 50,000 खवातीन की शिकायत मौसूल हुई। 3092 केसेस में तफ्तीश का अमल जारी। 803 केसेस को जल्द मुकम्मल करने की हदायत दी गई। इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में महंगाई का जिन बेकाबू। लाहौर के बाजारों में सब्जियां और फल सरकारी निरखों के बरफ फरोख्त होने लगे। शिमला मिर्च 160 की बजाय 400, बैंगन 65 की बजाय 180 में फरोख्त। पेशावर में एक हफ्ते के दौरान शेख उर्दनोश की कीमतों में 20 से 50 रुपए फी किलो इजाफा। चावल 330 से 380, दाल चना 270 से बढ़कर 300 रुपए फी किलो हो गई। आलू, टमाटर, भिंडी और दूसरी सब्जियां भी महंगी। शहरी परेशानी का शिकार। महंगाई के मारे अवाम के लिए बुरी खबर। बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफे का इम्कान। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की नेपरा में 2 रुपए 10 पैसे फी यूनिट इजाफे की दरख्वास्त। के इलेक्ट्रिक ने भी मई और जून की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में बिजली 5 रुपए 45 पैसे फी यूनिट महंगी करने की
درخواست دائر کر دی ہے۔ نیپرا درخواستوں پر 30 جولائی کو سماعت کرے گا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ کماڑی، لیاری اور کھارا در میں رات 12 بجے سے بجلی کی فراہمی معطل۔ بجلی کی طویل بندش کے سبب شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کئی بار شکایت درج کرانے کے باوجود کہ الیکٹرک بجلی بحال نہیں کر رہی۔ پشاور سے کراچی جانے والی خیبر میل کالا پل کے قریب حادثے سے بچ گئی۔ بجری کا ٹرک ریلوے لائن میں دھنس گیا۔ خیبر میل کے ڈرائیور نے ایمرجنسی بریک لگا کر ٹرین کو روکا۔ ٹرک کے ساتھ ٹکرانے سے انجن کو معمولی نقصان۔ پشاور میں ایک اور پولیس چوکی پر شدت پسندوں کا حملہ، فائرنگ سے کانسٹیبل سعید اللہ شہید۔ پولیس کے مطابق شدت پسندوں نے رات گئے سنائپر گن سے چوکی میں موجود اہلکار کو نشانہ بنایا۔ کراچی میں جہانگیر آباد ٹمبر مارکیٹ کے قریب مبینہ پولیس مقابلہ، 2 زخمیوں سمیت 5 ڈاکو گرفتار۔ سائٹ سپر ہائی وے پولیس کی کارروائی، اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث 3 رکنی گینگ گرفتار۔ پنجاب میں مونسون کے چوتھے اسپیل کا کل سے آغاز ہوگا۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے جنوبی پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ لاہور، گجرانوالہ، سرگودا، ملتان، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، فیصل آباد، ساہیوال، گجرات اور راولپنڈی میں بھی بادل برسیں گے۔ متعلقہ محکموں کو الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ بالائی علاقوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ غسل کعبہ کی روح پرور تقریب، خانہ کعبہ کا دروازہ کھول کر غسل دیا گیا۔ مکہ کے نائب امیر شہزادہ سعود بن مشل کی سربراہی میں وفد نے غسل کے فرائض سر انجام دیے۔ بیت اللہ کی اندرونی دیواروں کی صفائی کی گئی۔ غسل کے بعد خانہ کعبہ کو خالص عود اور عرق گلاب سے معطر کیا گیا۔ بنگلہ دیش میں حالات بے قابو، کرفیو جاری، سڑکوں پر فوج کا گشت، امن و امان کی خلاف ورزی کرنے والوں کو گولی مار دینے کا حکم۔ طلباء اور فورسز کے درمیان جھڑپوں میں ہلاکتوں کی تعداد 133 تک جا پہنچی۔ پاکستانی طلباء بھی بنگلہ دیش میں پھنس گئے۔ رابطہ منقطع ہونے پر والدین پریشان۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مدد کی اپیل، ایڈیشنل سیکرٹری کو خط لکھ دیا۔ محصور ہونے والوں میں میڈیکل کی طالبات میاں والی کی 2 بہنیں بھی شامل۔ والد جاوید نیازی نے بیٹیوں کی باحفاظت واپسی کی اپیل کر دی۔ تل ابیب پر ڈرون حملے کا جواب، اسرائیل نے یمن پر حملہ کر دیا۔ الحدیدہ بندرگاہ کے ذخیرے پر فضائی حملے میں 3 افراد جاں بحق، 87 زخمی۔ تل ابیب پر حوثیوں کے ڈرون حملے میں 1 شخص ہلاک، 10 زخمی ہوئے تھے۔ حوثی ترجمان کا کہنا ہے غزہ کی حمایت کرنے پر حملہ کیا گیا۔ اسرائیل خوش فہمی میں نہ رہے، معصوم شہریوں پر حملوں کا حساب لیا جائے گا۔ میں نے تو جمہوریت کے لیے گولی کھائی، اس کے لیے خطرہ کیسے ہو سکتا ہوں؟ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے ڈیموکریٹس کو تو یہ تک پتہ نہیں ان کا صدارتی امیدوار کون ہے۔ ڈیموکریٹ پارٹی جمہوری جماعت نہیں، جمہوریت کی دشمن ہے۔ دوسری طرف ڈیموکریٹس کی اکثریت نے کیملا ہیرس کو بہترین صدارتی امیدوار قرار دے دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر بائیڈن اپنی پارٹی میں کنٹرول کھو چکے۔ بائیڈن کے خلاف آواز بلند کرنے والے ڈیموکریٹ اراکین کانگریس کی تعداد 35 ہو گئی۔ میرا مظلوم حسین، میرا مظلوم حسین، عصر عاشور میرا لال بڑا پیاسا ہے، ہائے مظلوم حسین۔ اور پاکستان کی تاریخ میں اپنی نوعیت کی منفرد اور سب سے بڑی ٹرانسمیشن انا من الحسین کا کوارٹر فائنل مرحلہ جاری۔
پہلے کوارٹر فائنل کے انتہائی سخت مسابقہ میں آل حسن نے 30 میں سے 19، توسل مہدی نے 20 نمبرز حاصل کیے۔ توسل مہدی 1 نمبر کی برتری سے سیمی فائنل کے لیے منتخب۔ منقبت، سلام، مرثیہ اور نوحہ پڑھنے والوں کی تربیتی نشستوں کا سلسلہ بھی جاری۔ دیکھتے رہیے پروگرام انا من الحسین روزانہ دوپہر 1:03 پر صرف نیو نیوز پر۔